अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तहरीक अदम एतमाद और ये जो सारी कंट्रोवर्सी है इसी पर हम सब बात कर रहे हैं, लेकिन एक चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा, वो टाइमलाइन मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। मैं आपको इमरान खान का जो मुकदमा है, जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो उनका आर्गूमेंट है, या जो वो पाकिस्तान के लोगों से बात करते रहे, पूरी टाइमलाइन के साथ मैं आपको बताता हूं ताकि आपको समझ आ जाएगी कि ये मामला है क्या। ये बहुत अहम मेरा ये वीलॉग है और इसमें मैं पूरी तफसील आपको बता रहा हूं। इसको आप पूरा देखिए, गौर से सुनिए, आपको सारा मामला समझ आ जाएगा। अगस्त में पिछले साल वजीर आजम साहब को ये इत्तला मिली कि उनके खिलाफ एक साजिश बन रही है, उनके खिलाफ चीज़ें आती नहीं कि अमेरिका और ये और वो बहुत सारी चीज़ें थी, अफगान पॉलिसी थी, चाइना थी, कि एक इंटरनेशनल कोशिश शुरू होने लगी है उनको इस इक़्तिदार से, वज़ारत उज़्मा से हटाने के लिए। लेकिन उनको असल जो शवाहिद मिले, जिसमें शवाहिद इस तरह से कि बाकायदा जब अमेरिका ने एक धमकी दी, जो हम आपको बता चुके हैं कि वो एक ख़त, एक मीटिंग जिसके मिनट्स बने, नोट बने, वो वज़ीर आज़म साहब को ये सब मिला, मौसूल हुआ सब पाकिस्तान के सफ़ीर साहब की तरफ से। तो उस पर वज़ीर आज़म ने मुशावरत की अपने साथियों से भी, और ये फ़ैसला किया गया कि पाकिस्तान के अवाम तक पहुँचा जाए। लेकिन क्योंकि 20-21 को 22 को OIC कॉन्फ्रेंस हो रही थी और बहुत सारे अहम लोग पाकिस्तान आ रहे थे, तो इसलिए ये फ़ैसला किया गया कि इसको ज़रा थोड़ा आराम से और एहतियात से इसको हैंडल करें। लेकिन इस दौरान जो दोस्त ममालिक थे उन सब तक इत्तला भी चली गई और उन्होंने भी इस बात को वेरीफाई किया, क्योंकि वो मुसलसल वज़ीर आज़म साहब को बता रहे थे, उनकी इंटेलिजेंस ये रिपोर्ट्स दे रही थी कि आपके खिलाफ एक साजिश तैयार हो गई है। 7 मार्च वाला जो ख़त है उसमें बिल्कुल वजाहत से लिखा हुआ, कई दफ़ा हम आपको बता चुके हैं कि नो कॉन्फिडेंस अगर नाकाम हो गई, ये आ रही है, और अगर ये नाकाम हो गई तो आपको नुकसान होगा, और अगर ये कामयाब हो गई, इमरान खान हट गया, तो पाकिस्तान को माफ़ कर दिया जाएगा। अब वज़ीर आज़म साहब ने क्या किया? सबसे पहले वज़ीर आज़म साहब ने जलसों का सिलसिला शुरू किया और लोगों को बताया। पहली हिकमत अमली उनकी ये थी कि लोगों को मैं बताऊं, और 27 का जलसा रखा इस्लामाबाद में कि जब लोग आएंगे और इतनी तादाद में लोग जब निकलेंगे, तो जो मुनहरफ होने वाले लोग हैं, जो इन्होंने लोटे बनाए हैं, वो लोटे वापस आ जाएंगे। और अगर वो लोटे वापस आ जाते हैं तो फिर ये जो इत्तेहादी हैं, इनकी तरफ से टूट फूट का अमल रुक जाएगा। क्योंकि अपोजिशन ने किया ये कि तहरीक इंसाफ के अंदर से जो लोटे हैं वो निकाले और दिखाया इत्तेहादियों को कि ये तो अपनी अक्सरियत खो चुके हैं, आप हमारे साथ आ जाएं। ये उस ग्रैंड स्कीम का हिस्सा थी जो बाहर से आई, जिसके लिए पैसे आए। मुनर्रफीन को इस्तेमाल नहीं करना था, उनको दिखा के इमरान खान की पोजीशन कमज़ोर करके इत्तेहादियों को अपने साथ मिलाना था। उसके बाद क्या होता है? जलसा होता है 27 का, बहुत सारे लोग आते हैं और वज़ीर आज़म साहब अपना मुकदमा अवाम तक ले जाते हैं, बात उनको पहुंचा देते हैं। लेकिन जाहिर है अमेरिका पीछे था, ताकतवर लोग पीछे थे, पैसा था। वो जो मुनहरफ होने वाले लोग थे उनमें से चंद लोगों ने राब्ता किया, वापस आए, बाकी सारे उन्हीं के साथ रहे। फिर उसके बाद वज़ीर आज़म साहब ने साथ साथ फिर ये भी कोशिश की कि मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को ये लेटर दिखाने की कोशिश करता हूँ। आपने वो मजमून सारे पढ़े, बयानात पढ़े होंगे, जिसमें उन्होंने कहा कि हम चीफ जस्टिस को भी ये लेटर दिखा सकते हैं, लेकिन कोर्ट ने इसका कोई नोटिस नहीं लिया। फिर उसके बाद वज़ीर आज़म साहब ने, अपोजिशन ने ये कहा कि कि आपने क्यों नहीं अपने काबीना के फोरम पर और दूसरे फोरम पर क्यों नहीं उसे पेश किया? तो वज़ीर आज़म साहब काबीना में भी ले गए और इसके साथ साथ जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, जिसमें सर्विसेज चीफ जो हैं वो भी शामिल हैं, उनके सामने रखा। उन्होंने देखा सारा मामला और उसको इंडोर्स किया, और उसके बाद उस मुल्क के खिलाफ वो इलामिया भी आया और उनको डिमार्शे भी दिया गया, वाशिंगटन में भी और यहाँ पर भी। फिर अपोजिशन को दिखाने के लिए पार्लिमानी जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, जिसमें जो पार्लिमानी पार्टियों के हेड्स हैं, उसके मेंबर हैं, वो वज़ीर आज़म साहब ने कोशिश की थ्रू स्पीकर साहब के, वो उसका इजलास भी रखा कि ये लोग आएँ और उनको हम ये दिखाएं सारा एविडेंस। क्योंकि बहुत सारे लोग, वज़ीर आज़म का ये ख्याल था कि अनजाने में इस्तेमाल हो रहे हैं। असल जो करैक्टर हैं वो तो 2-3 हैं, नवाज शरीफ साहब हैं, आसिफ जरदारी है, शहबाज शरीफ साहब हैं,
اور مولانا فضل الرحمان ہے، لیکن بہت سارے جو ایم این ایز ہمارے اتحادی اور جو دوسرے لوگ استعمال ہو رہے ہیں ان کو یہ سارا ایویڈنس دکھایا جائے تاکہ انہیں یہ سمجھ آئے کہ یہ کتنی بڑی بین الاقوامی سازش ہے، لیکن وہ نہیں آئے۔ اچھا، اب کیا کیا جائے؟ یہ ایک پاکستان کے خلاف سازش ہو رہی ہے، اس کو روکنا ہے تو کیا کریں؟ اس کو روکنے کے لیے پھر وزیر اعظم صاحب نے یہ کیا کہ پٹیشن ایک سپریم کورٹ میں فائل کی گئی۔ اس پٹیشن میں یہ کہا گیا کہ یہ جو عدم اعتماد پر جو ووٹنگ ہو رہی ہے اس کا نیکسس ہے انٹرنیشنل کنسپریسی سے، اور جو باہر کی طاقتیں ہیں وہ اس کو روکنا چاہتی ہیں، وزیر اعظم کو ہٹانا چاہتی ہیں، اور نو کانفیڈنس جو دی گئی ہے اس کی بنیاد بھی یہ بنائی گئی ہے کہ جو پاکستان کو آئسولیٹ کر دیا گیا ہے، ناکام خارجہ پالیسی، انٹرنل لا اینڈ آرڈر کی سچویشن، اور پاکستان بالکل آئسولیٹ کر دیا گیا، تو اس لیے یہ نو کانفیڈنس موشن آئی ہے۔ تو سپریم کورٹ میں پٹیشن دائر ہوئی کہ جناب آپ اس کو روکے عدم اعتماد کو۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ بات کہی، رجسٹرار نے اس کو اعتراض لگا، وہ پہلے تو انہوں نے فیصلہ کر دیا کہ جناب یہ واپس کر دی کہ جی یہ پٹیشن ہم نہیں لے سکتے، کیونکہ جو فلور کی جو ہے ساری جو پروسیڈنگز، قومی اسمبلی کے اندر ہونے والی جو ساری کاروائی ہے اس کو ہم کسی طرح بھی نہیں روک سکتے۔ یہ سپریم کورٹ جو ہے آرٹیکل 69 یہ کہتا ہے آئین کا کہ ہم اس پروسیڈنگ کو نہیں روک سکتے، تو انہوں نے اس کو واپس کر دیا۔ اب جب اس کو واپس کر دیا تو آپ وزیر اعظم صاحب کے پاس کیا چوائسز تھیں؟ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے، میں بیچ میں ایک اور چیز ایڈ کر دوں، اسٹیبلشمنٹ کے پاس علیحدہ سے گئے اور وہاں پر انہوں نے یہ کہا، ان کو 3 چوائسز دی گئی کہ آپ استعفیٰ دے دیں، آپ عدم اعتماد کو فیس کر لیں، یا پھر فریش الیکشن۔ تو وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ یہ ڈیموکریسی ہے، پارلیمان کی جو بالادستی ہے اس پر ہم سب بلیو کرتے ہیں، اور پاکستان کے عوام جو ہیں وہی فیصلہ کرتے ہیں کہ کس کو حکمران ہونا ہے۔ میں پاکستان کے عوام تک مقدمہ لے جا چکا ہوں، تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ ہم الیکشن کی طرف چلے جاتے ہیں۔ یہ انہوں نے ایگری کیا، لیکن اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا، کیونکہ جو کنسپریسی تھی وہ یہ تھی کہ پاکستان کے اقتدار پر قبضہ کرنا ہے۔ اور جب یہ دیکھا وزیر اعظم صاحب نے تو پھر ان کے پاس اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا، انہوں نے پارلیمنٹ کے اندر ڈپٹی اسپیکر نے یہ رولنگ دی، اور اس کے بعد اس کو پاکستان اسی کانٹیکسٹ میں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں انہوں نے اس کو کل کر دیا، اور وزیر اعظم صاحب کو اختیار مل گیا کہ وہ اسمبلی توڑیں۔ اب جب وزیر اعظم صاحب جب بااختیار ہوئے تو سب سے پہلا کام انہوں نے یہ کیا کہ اسمبلی ڈیزالو، اور وی شوڈ گو بیک ٹو، ہمیں پاکستان کے لوگوں کے پاس جانا چاہیے، وہ فیصلہ کریں کہ اقتدار کس کے پاس ہونا چاہیے، جس کو بھی وہ ووٹ دیں گے۔ اب اگر لوگوں کو یہ پتہ چل گیا ہے کہ یہ بندہ یہ اس طرح یہ کر رہا ہے، اس کے بعد بھی اگر وہ کسی کو ووٹ دے کے الیکٹ کرتے ہیں، تو وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ مجھے وہ فیصلہ قبول ہوگا، کیونکہ وہ پاکستان کے لوگوں کا فیصلہ ہوگا۔ تو جناب یہ وہ مقدمہ ہے وزیر اعظم صاحب کا جو انہوں نے پیش کیا، اور اس میں کہیں پر بھی یہ میں نے پوری تفصیل آپ کو ٹائم لائن بتائی ہے، آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ کتنی کوشش کی وزیر اعظم نے اس سارے معاملے کو عوام تک لے جانے کے لیے، متعلقہ اداروں تک لے جانے کے لیے، ایون اپوزیشن کو بھی دکھانے کے لیے، لیکن انہوں نے ایک نہیں سنی اور وہ اپنے اس ایجنڈے پر کام کرتے رہے۔ اب تازہ ترین کہ آج تو 3 ممبر بینچ تھا جس نے سنا کیس سپریم کورٹ کے، اب ایک 5 ممبر لارجر بینچ وہ منڈے کو 1 بجے اس کیس کی سماعت کرے گا، اور کتنے دن ہوتی ہے، کیا کوئی شارٹ آرڈر آتا ہے، یہ سب کے سامنے ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے اس پر بڑی ایک حیرانگی کا بھی اظہار کیا کہ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ سیاست میں ہم ہیں اور اگر ہم عوام کے پاس جانے کی بات کر رہے ہیں تو اس پہ تو سب کو خوش ہونا چاہیے کہ وہ عوام کی طرف جائیں، لیکن ابھی جو بات آ رہی ہے وہ سپریم کورٹ اس بات کا فیصلہ کرے گا کہ کیا ہونا ہے۔ لیکن بہرحال یہ تھا عمران خان صاحب کا مقدمہ جو میں نے آپ کے گوش گزار کیا۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔